अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की सबसे बड़ी ख़बर पीटीआई का इस्लामाबाद में जलसा है। कल इसका एनओसी मनसूख कर दिया गया था, फिर उसके बाद पीटीआई ने कहा कि जलसा तो हर सूरत होकर रहेगा, एनओसी मिले या ना मिले, कैंसल हो या ना हो, वो इससे बेपरवाह हैं और वो अपना जलसा ज़रूर करेंगे। दूसरी जानिब पूरे मुल्क में गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी है और इस्लामाबाद के शहर में कंटेनर्स लगा दिए गए हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर, ताकि लोगों की आमदो रफ्त को कंट्रोल किया जा सके रेड जोन में। वैसे इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे, ज़ीरो पॉइंट और दूसरे मकामात अभी तक खुले हैं, लेकिन तरनोल का एरिया जहां पर जलसे का ऐलान किया गया, जगह दी गई थी गवर्नमेंट की जगह की तरफ से, वहाँ पर कंटेनर्स लगाकर उसको बंद कर दिया गया है, वहाँ तक की एक्सेस बंद कर दी गई है। लेकिन लोग पंजाब भर से पीटीआई के पहुँचना शुरू हो चुके हैं, केपीके से पहुँचना शुरू हो चुके हैं। सारी रात इस्लामाबाद और पिंडी की मुख्तलिफ स्ट्रीट्स पर मोटरसाइकिल रैलियाँ निकलती रहीं। लोग उन रैलियों में बड़ी तादाद में मौजूद थे, पैदल भी, साइकिल सवार भी, और पुलिस रोक नहीं पाई क्योंकि आज दफ़ा 144 नाफिज है और हुकूमत ने यह कहा है कि एनओसी भी कैंसिल कर दिया गया है। तो आज इस बात का इम्कान है कि पुलिस ज़्यादा सख्ती करेगी और उसकी वजूहात दो बताई गई हैं। पता है गवर्नमेंट को कि पीटीआई ने हर सूरत जलसा करना है, लेकिन वो इस तरह की खबरें दे रहे हैं कि इंतज़ामिया होगी, नहीं आने दिया जाएगा, गिरफ्तारियां होंगी। बहुत सारे लोगों को और फैमिलीज़ को जो पीटीआई के जलसों में आती हैं, उनको डिस्करेज करने की कोशिश की जा रही है और इसका मकसद और फोकस यह है कि कम से कम लोग पीटीआई के जलसे में शरीक हों। लेकिन दूसरी जानिब पीटीआई भी पूरी तरह से इस प्लान से बाखबर है और जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो टेलीविज़न है, वो कोई पीटीआई के मौक़िफ़ को उजागर नहीं कर रहा। वो सिर्फ एनओसी के हवाले से बयानात दे रहे हैं, पीटीआई के बयानात नहीं चला रहे। फिर लोग कैसे आ रहे हैं, लोग कहाँ से आ रहे हैं, लोगों के साथ किस तरह की पकड़ दकड़ की जा रही है, पुलिस गर्दी किस तरह से हो रही है, लोगों का जज्बा क्या है, इस हवाले से मेन स्ट्रीम मीडिया बिल्कुल खामोश है। वो सोशल मीडिया, यूट्यूबर्स और वीलॉगर्स सब कुछ वो बयान कर रहे हैं और एक बड़ा तहरुक है आज इस्लामाबाद में। पीटीआई ने मोमेंटम गेन किया हुआ है। आम आदमी भी महंगाई से इस वक्त तंग है, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ जिससे हर शख्स तंग है वो एक घुटन का माहौल है, वो एक एहसास ग़ुलामी है। इमरान खान की गिरफ्तारी की वजह से भी लोग परेशान हैं क्योंकि लोग समझते हैं कि सिर्फ खान ही इस सारी सूरत हाल से पाकिस्तान को निकाल सकता है, इन क्राइसिस से खान ही हमारी आवाम को निकाल सकता है। वो अब समझते हैं कि नो इट इज़ द टाइम कि वो बाहर निकलें और खान को जेल से रिहा करवाने के लिए थोड़ा प्रेशर बिल्ड करें, क्योंकि हुकूमत कानून को इस्तेमाल कर रही है खान को जेल के अंदर रखने के लिए। दूसरी जानिब आज की जो एक और मेन खबर है, शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ का एक तकरीब से खिताब। उसमें शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ को कहा कि ये यकजान और दो कालिब हैं। वैसे तो पाकिस्तान की फ़ौज और सिविल हुकूमत और सभी लोग, यानी आइन की रिक्वायरमेंट है कि वो एक दूसरे के साथ मिलकर काम करें, एग्जेक्टिव की अथॉरिटी को माने। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में इस वक्त नून लीग फ़ौज के साथ बड़ा ज़्यादा ताल्लुक़ अपना शो कर रही है। 9 मई के हवाले से ये कहा जा रहा है कि आप पीटीआई के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, और इमरान खान ये कह चुके हैं बार बार कि बुनियादी तौर पर नून लीग ये चाहती है कि पीटीआई का ख़ात्मा पाकिस्तानी फ़ौज कर दे ताकि पॉलिटिकली उनके लिए आसानियाँ हो जाएँ। तो यकजान दो कालब, इस तरह की चीज़ें, ये मैसेज देना कि फ़ौज हमारे साथ है, और फिर आर्मी चीफ का भी बिल्कुल यही मैसेज था कि बताएं कहाँ हैं वो लोग जो कहते थे कि मुल्क डिफ़ाल्ट कर जाएगा। और फिर सोशल मीडिया को जिस तरह से, इंटरनेट को जो है वो स्लो कर दिया गया है, उसमें जिस तरह से लोगों की एक्सेस ख़त्म की जा रही है, ऑनलाइन इससे बिज़नेस जो है वो भरपूर मुतासर हुआ है। ये सारी चीज़ें इस पैराए में देखी जा रही हैं जो लोगों के लिए एक तरह से परेशानी का बायस हैं। फिर पीटीए के चेयरमैन ने आके एक नई बात कर दी। उन्होंने कहा कि ये जो इंटरनेट स्लो है उसकी वजह यह है कि एक सब मैरीन केबल है, उसकी ख़राबी है, और बाकी हुकूमत ने तो कोई ऐसा काम नहीं किया और ना कोई फायरवॉल है। ये वेब मैनेजमेंट सिस्टम है। पिछले 4-5 दिनों में इंटरनेट के हवाले से हुकूमती अकाबरीन की बयानबाजी ने मज़ीद कन्फ्यूजन क्रिएट कर दिया। ऐसा लगता है कि हुकूमती अकाबरीन झूठ बोल रहे हैं, सच को छुपा रहे हैं, और इंटरनेट को स्लो सिर्फ इसलिए किया गया है कि ये कंट्रोल नहीं कर सके, बयानिए का जवाब बयानिए से नहीं दे सके। जो कुछ इन्होंने किया है इसको ये डिफेंड नहीं कर पा रहे।
تو اس کو یہ نام دے دیتے ہیں نیشنل سیکیورٹی کا، اس کو یہ قرار دے دیتے ہیں ڈیجیٹل دہشت گردی، اس کو کچھ اور نام دے دیتے ہیں، لیکن جو سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ فارم 47 جعل سازی سے کیوں جاری کیا گیا، جن کو لوگوں نے ووٹ دیے ان لوگوں کو حکومت سے کیوں محروم کیا گیا، خان کو جیل میں کیوں رکھا گیا، اور الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کا جو ایک نیکسس ہے اس نے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑا دی ہیں، یہ جو بے ایمانی اور کرپشن کے کیسز ختم کر دیے ہیں وہ کیوں کر ہوئے ہیں۔ اب جب سوشل میڈیا پر یہ سوالات کیے جاتے ہیں تو جواب آتا ہے کہ یہ ڈیجیٹل دہشت گردی ہے۔ تو اس صورتحال نے مزید حکومتی جھوٹ کو نمایاں کیا ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے چیئرمین نے آ کر کچھ اور ہی بات کی ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے بیچ بھی کچھ معاملات خراب ہیں۔ بلاول بھٹو آج وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے، یہ ایک ڈنر ملاقات ہوگی۔ پیپلز پارٹی کے اندر بھی بتایا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو اپنے آپ کو تھوڑا آئسولیٹڈ محسوس کر رہے ہیں، اور زرداری صاحب کے ساتھ ان کے کچھ ایشوز ہیں، کچھ معاملات خراب ہیں، کیونکہ بلاول بھٹو کے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں آیا۔ دیکھیں جس طرح نواز شریف صاحب نون لیگ کے صدر بن گئے، بلاول بیچارہ تقریریں ہی کرتا رہ گیا، جبکہ دوسری طرف زرداری صاحب صدر بن گئے، شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے، نواز شریف تھوڑا اس لیے خاموش ہے کہ بہرحال مریم کو چلیں وزیر اعلیٰ بنوا دیا گیا، لیکن جو مائنس کرنے والی بات تھی نواز شریف کو وہ تو سامنے آ گئی۔ تو یہ جو ایک بڑی گیم ہے، اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ جس طرح بے نظیر بھٹو کو ایک وقت میں احساس ہو گیا تھا اور انہوں نے نصرت بھٹو کو پارٹی کی صدارت سے ہٹا دیا تھا، تو ایک سچویشن بن سکتی ہے جس میں بلاول بھٹو اپنے سروائیول کے لیے، کہ ان کے والد تو صرف اپنے آپ کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں اور اپنا ہی امیج بڑھا رہے ہیں، اور یہ جو ایک نعرہ ہے کہ ایک زرداری سب پر بھاری، اس نے بلاول کی پولیٹکس کو بالکل ڈیمینیٹ کر دیا، یعنی چھوٹا کر دیا، ختم کر دیا ہے، اور ایسا سمجھا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو کوئی بڑا امیچیور بچہ ہے۔ تو یہ چیزیں اب ہو سکتا ہے کہ آگے ایک رول پلے کریں۔ پھر ایمل ولی خان جو اے این پی کے سربراہ ہیں، وہ بھی اب تھوڑا پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمیں ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ پھر جیسا کہ میں نے بتایا، اس وقت ملک کے اندر گرفتاریوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ پی ٹی آئی کے سینکڑوں کارکنان کو رات گئے گرفتار کیا گیا، اور مختلف پنجاب کے علاقوں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ایم پی ایز اور ایم این ایز اس وقت گرفتار ہیں۔ اوریا مقبول جان کو گرفتار کیا گیا۔ اوریا مقبول جان نے کیونکہ ریفرنس فائل کیا قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف، اور پھر اس کے بعد مبارک ثانی کیس میں ایک بڑا واضح موقف اوریا مقبول جان کا ہے۔ مولوی حضرات بھی اس کیس کو لے کر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ قاضی فائز صاحب پر بڑی تنقید کی گئی ہے۔ پاکستان میں احمدیہ کمیونٹی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ان پر مظالم کا سلسلہ مسلسل جاری ہے، پچھلے کئی دہائیوں سے یہ سلسلہ جاری ہے۔ سب سے پہلے اینٹی قادیانی لاز ضیاء کے دور میں متعارف کرایا گیا، پھر جو آئین نے انہیں حقوق دیے بھی ہیں اس حوالے سے بھی عدالتوں پر شدید دباؤ ہے۔ عدالتیں آئین کے مطابق فیصلے دینے سے ڈرتی ہیں، جس کی واضح ایک مثال مبارک ثانی کیس ہے، جس میں دوسری دفعہ خلاف آئین نظر ثانی اپیل دائر کی گئی ہے، جس کی آج سماعت ہونی ہے۔ بہرحال وفاقی حکومت بھی اس پر میدان میں آ چکی ہے، آج اس پر اپیل لگی ہوئی ہے۔ پھر رات اوریا مقبول جان کو ایف آئی اے نے گرفتار کیا ہے، دیکھیں آج انہیں عدالت کے سامنے پیش کیا جاتا ہے یا نہیں یہ دیکھا جائے گا۔ پھر سوشل میڈیا بھرپور انداز میں خبریں دے رہا ہے، انٹرنیٹ سلو ہونے کی وجہ سے اس میں پرابلم آ رہی ہے، لیکن جو ترنول جلسے میں لوگوں کا جوش و خروش ہے، لوگوں کی آمد ہے، اس کو سوشل میڈیا پوری طرح اس کی آگاہی دے رہا ہے، لیکن مین سٹریم میڈیا ماضی کی طرح صرف ٹیکنیکلی کھیل رہا ہے، وہ صرف خبریں دے رہا ہے، جس سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ جلسہ کیسا ہے، کہاں پہ ہے، لوگ کہاں سے آ رہے ہیں، پکڑ دکڑ پولیس گردی کس طرح ہو رہی ہے، کیا چل رہا ہے۔ وہ صرف چند بیانات چلا کے حکومتی موقف کو ہی آگے لے کر جا رہے ہیں، اور جو ویورشپ ان کی سوشل میڈیا چینلز کی ہے اس کے ذریعے اور دو نمبری کے ذریعے غلط انفارمیشن کو مبینہ طور پر کیٹر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج علی امین گنڈا پور کا قافلہ اسلام آباد میں داخل ہونے جا رہا ہے، پھر جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں سے بھی قافلے جو ہیں اسلام آباد میں داخل ہونے جا رہے ہیں۔ کیا آج جلسہ ہو پائے گا، یا پھر اسلام آباد پولیس اور انتظامیہ مل کر کوئی اور نئی چالاکی چلے گی اور اس جلسے کو جو ہے وہ ختم کرنے کی کوشش کرے گی؟ کیا پولیس گردی دوبارہ عروج پر ہوگی؟ کیا 9 مئی کی طرح کوئی اور نیا جو ہے وہ ڈرامہ رچانے کی کوشش کی جائے گی؟ ظاہر ہے اس کا ابھی چند
आने वाले घंटों में पता चल जाएगा। तो नाज़रीन करام, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।